अस्सलाम वालेकुम। पिछली कॉल को एड्रेस नहीं किया हमने, सॉरी जी क्या सवाल है? जी मेरी आवाज आ रही है मैम? जी जी बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। मेरा सवाल सैयद अलामा साहब से सवाल है, सैयद जियाउल्लाह शाह साहब से, कि अगर इनका कहना है कि लाखों तलबा मदारिस में ज़ेर तालीम है, तो कौम को कितने साइंसदान अभी तक हमने इंजीनियर और रिसर्चर मदारिस में पैदा करके दिए हैं अब तक? कोई इनके पास अदाद शुमार अभी इनके पास हैं? क्या भाई ने कहा? वो आपने कहा कि लाखों उलमा अभी दीनी मदारस में ज़ेर तालीम है, तो इस कौम के पास कोई साइंसदान हमने कोई बना के दिए हैं, उसकी कोई आपके पास फैक्ट्स एंड फिगर्स वो इस हवाले से? मदारिस ने कोई मदारिस में साइंसदान इंजीनियर या रिसर्चर मदारिस ने कोई पैदा किए हों, उनका कोई उनके पास डिजिट है तो वो काइंडली शेयर कर दें। मेरे प्यारे भाई, अगर मैं आपको इल्ज़ामी जवाब देते हुए अर्ज़ करूं कि आप मुझे कोई यूनिवर्सिटी दिखाएं जिसने कोई शेखुल हदीस पैदा किया है, कोई आपने शेखुल तफसीर पैदा किया है, तो मैं ये लेकिन ये बात नहीं है। असल में क्या तखस्सुसात है, यही मर्ज़ कर रहा था। हमारी जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, जो हम पुरानी बातें करते हैं ना, फ़लाँ जामिया था, वो जामिया क्या था? यूनिवर्सिटीज़ थी। अभी पंजाब यूनिवर्सिटी में आप जाएँ तो पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर क्या है, अलग अलग हमारे वहाँ पर वो डिपार्टमेंट बने हुए हैं। ये फ़लाँ डिपार्टमेंट है, ये फ़लाँ, ये फ़लाँ फ़लाँ। उनके अंदर एक इस्लामिक डिपार्टमेंट भी होता है, और उस इस्लामिक उसके अंदर एमफिल भी होता है। पहले बीएस होता है, फिर एमफिल होता है, फिर पीएचडी होती है, फिर वो पोस्ट पीएचडी होती है। ये सारे वहाँ शोबाजात मौजूद हैं, लेकिन वहाँ से एक इस्लामी स्कॉलर ही पैदा होता है। वहाँ से पंजाब यूनिवर्सिटी से भी साइंसदान पैदा नहीं होता। बहादुर यूनिवर्सिटी में चले, वहाँ भी इस्लामिक डिपार्टमेंट से एक इस्लामी स्कॉलर पैदा होता है, साइंसदान मेरे भाई पैदा नहीं होता। हमारे जो दीनी मदारिस हैं वो इस्लामिक डिपार्टमेंट हैं जैसे यूनिवर्सिटीज़ के हैं, तो वहाँ से हमारे उस तखस्सुस के लोग ही पैदा होते हैं। वहाँ पर हम कीमिया गर और साइंसदान फिजिक्स के माहिर पैदा नहीं कर रहे होते। दीनी मदारिस का काम उलमा बनाना ही है, आप ये कह रहे हैं। वो तखस्सुस है जैसे हमारी सरकारी यूनिवर्सिटीज़ का पूरी दुनिया के अंदर है। आप यही पैटर्न लेकर आप इंग्लैंड में चले जाएं, वहाँ जो हमारी बड़ी यूनिवर्सिटी जिनको हम बड़ा समझते हैं यूरोप की, वहाँ भी यही है। वहाँ से भी वो साइंसदान नहीं बन के निकलते, साइंसदान वहाँ साइंस के डिपार्टमेंट से बन के निकलते हैं। ठीक है, अच्छा दोबारा उस पॉइंट की तरफ आ जाओ जो मेरा सवाल था, फिर साहिल साहब आपकी तरफ मैं आती हूँ। वो कॉलर का जवाब भी आपसे लेंगे, पे पॉइंट आपसे लेंगे। क्या था आपका सवाल? कि ये हम कैसे डिसाइड करेंगे कि जो कैंडिडेट्स हैं हुक्मरान बनने के, या जो अफराद वहाँ पे मौजूद हैं, वो हमसे बेहतर कैसे हो सकते हैं या आपस में एक दूसरे से बेहतर कैसे हो सकते हैं, उसको डिसाइड करने का डेकोरम क्या होना चाहिए? अब देखिए, हमसे बेहतर वो तो यकीनन हमारा एक हुस्न ज़न होता है अपने मुसलमान भाई के बारे में या अपने हम वतन के बारे में। हमारा एक अच्छा गुमान होता है कि ये खिदमत ज़्यादा कर सकता है। अच्छा। और ये बेहतर जाकर, चूँकि इस वक्त जो हमारी सियासत है ना, हमें अपने रवाज को, अपने उर्फ को, अपने माहौल को पहचानना, ये भी इल्म है कि हमारा इस वक्त जो सियासत का माहौल है वो क्या है कि इन लोगों ने जाकर वहाँ पर ऐसे काम करने, ऐसी पॉलिसियाँ बनाई जिससे हमारी खिदमत हो, हमारे मुआशरे की, हमारी सड़कों की, हमारी असल में ये वहाँ आज काम हो रहा है। तो उस नुक्ता नज़र से हमारे वोट होते हैं। अब जो कानून साजी के लिए वहाँ पे हमारी जो कमेटियाँ बनती हैं, वो एक अलग शोबा है, उसके लिए हम अलग बहस करेंगे। लेकिन यहाँ पर जो इस वक्त इंतखाब होता है वो उम्मीद तौर पर इस बुनियाद पर होता है कि ये बंदा वक़्त दे सकता है, ये हमारी सियासत के लिए वहाँ पे जाके कोई पॉलिसियाँ बनाकर, वहाँ से कोई मनसूबे लाकर हमारे माहौल को, हमारे इलाके को बेहतर बना सकता है। तो उस नुक्ता नज़र से ये वोट डाले जाते हैं, और ये अच्छे गुमान की बुनियाद पर, हुस्न ज़न की बुनियाद पर, एक हमारे जो कलमा गो होते हैं उनके बारे में उसने ज़न रखना, हम इसके पाबंद हैं। ठीक है, अच्छा साहिल साहब आपका इस पे पॉइंट क्या है? सर मेरा पॉइंट बड़ा आसान है, बुनियाद के ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले तो इस बारे में तो कोई शक ही नहीं कि वो भी इस्लाम चाहते हैं, मैं भी इस्लाम चाहता हूँ। वो भी यही कहते हैं कि इस्लाम नाफिज रहे, कुरान पूरे घर घर पहुँचे। तो जब भी कोई लोग ये देखें ना कि दो बंदों में बहस हो रही है, इसका ये मतलब है कि कोई बहुत अच्छी बात है, कोई ऐसा इख्तलाफ है कि नाउज़ बिल्लाह हदफ एक है। जी हाँ, और हदफ ये है कि, और मेरा और इनका इंस्ट्रूमेंट भी है कि आलिम के थ्रू ही होगा। अच्छा, मेरा तो मौक़िफ़ ही है कि कुरान का कस्टोडियन ही अल्लाह का निज़ाम लेके आ सकता है। और कौन बताएगा कि भाई इस मौके पे क्या अल्लाह का हुक्म है? कुरान का ही कस्टोडियन बताएगा। मैं इसलिए आलिम को कहता हूँ कि आलिम को मल्टी डिमेंशनल कैपेबिलिटी देना बहुत ज़रूरी है। मेरी बस ये शिकायत है मदरसे से कि आलिम सिर्फ और सिर्फ फ़िक़्ह के ऊपर उस लेवल की कॉम्पिटेंस देता है जो काश के बाकी की कॉम्पिटेंस उसका फ़र्क। मैं बताता हूँ कहाँ से आ रहा हूँ मैं। अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने सूरह फातिर में क्या निशानी बताई आलिमों की कि जब आसमान से मींह बरसता है तो एक ही वादी लाल क्यों हो जाती है और दूसरी से सुर्ख क्यों रहती है, और कुछ काली क्यों रह जाती हैं? इंसानों के कलर्स और मवेशियों के कलर अलग अलग क्यों हैं? इन दोनों को अल्लाह ताला ने कैसे कोरिलेट किया? और वो जीनोम की बात हो रही है इस वक्त, और कई जगहों पे अल्लाह ताला ने अलग अलग शोबों के अंदर आलिम को एड्रेस किए। यहाँ पे अल्लाह ताला ने क्या कहा कि ये इंफॉर्मेशन कौन जानता है? जो
عالم ہیں، عالموں کا اللہ تعالیٰ نے کہا ہے، اللہ سے ڈرنے والے وہ لوگ ہیں جو کہ اصل میں علم رکھتے ہیں ان چیزوں کا. ان چیزوں کی بنا کے اوپر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ سرٹیفکیٹ میں دیتا ہوں تم عالم ہے. آپ یہ بتائیں کوئی ایک مدرسہ دیتا ہے کاسمالوجی کا، بایولوجی کا سرٹیفکیٹ کہ بھائی یہ جب تک تم آنسر نہیں دو گے تم عالم کی ڈگری تو قرآن سے نہیں لے سکتے. میری تو پلی ہے کہ عالم کا سٹینڈرڈ اتنا اوپر کر دو کہ بچہ ترس رہا ہو کہ بھائی میں نے عالم بننا ہے. اور پھر واپس آتے ہیں ڈیموکریسی پہ. اس طرح کے لوگ فیصلہ کریں کہ بھائی لیڈرشپ کا فیصلہ ہے، کچھ چھوٹا فیصلہ نہیں ہے، کوئی بازار سے روٹی نہیں لے کے آنی، ساری قوم کو روٹی کا فیصلہ، روزی روٹی کا فیصلہ کرنا ہے. میں نے کپڑے نہیں پہننے کہ آج کون سا سوٹ پہننا ہے، پوری قوم کا روٹی کپڑے مکان کا فیصلہ کرنا ہے. اس کی کیپیبلٹی کے لیے کالر لے لیں، ابھی اٹھ جائیں کالر، میرے لیے اسی مقصد کے لیے آ آپ کے رہا ہے. سوال کے لیے آئیں گے، وہ بیچارے پھر ڈسکنیکٹ ہو جاتے یہ بات کٹ گئی تو پوائنٹ نہیں اکراس ہوگا. مکمل کریں. جب آپ ایک ایسی کمپیٹنس کی ریکوائرمنٹ مانگتے ہو جو ڈاکٹر سے کئی زیادہ ٹیکنیکل ہو اور کئی زیادہ دور رس اور کئی زیادہ ڈیپ ہو، مطلب اگر وہ بندہ غلط سلیکٹ ہو گیا تو دل کا ڈاکٹر کارڈیالوجسٹ تو ایک بندہ مارے گا، پکڑا جائے گا. اگر پارلیمنٹ ہاؤس میں نواز شریف یا جو بھی سلیکٹ کرتے ہیں عمران خان یا زرداری، اس کو اس میں اگر ہم نے نااہلوں کو کہا کہ بھائی تم ووٹ ڈالو کون سلیکٹ ہوگا ان میں سے، اور اس نے کوئی غلطی کی تو ہم پھر ذمہ دار ہوں گے نا. ہم ذمہ دار ہوں گے کہ ہم نے غلط بندہ سلیکٹ کیا تھا اور پوری قوم کے ہم نے سارے بندوں کی سرجری غلط کروا دی. تو ایک ڈاکٹر کو سلیکٹ کرنے میں چھوٹی غلطی ہے اور اس کے باوجود ہم نے حق نہیں دیا ہوا کہ عام بندہ ڈاکٹر سلیکٹ کرے. تو اتنا بڑا ڈاکٹر سلیکٹ کرنے کے لیے ہم نے عام بندے کو حق دے دیا ہو. یہ اس نس کے خلاف ہے جس نس پہ مزدور کا حق، مزدور کو کیا حق ہے چھوڑ دیں، مزدور کا کیا حق ہے تو ہمیں پتہ ہے. مجھے آپ ایز اے مدر نہیں بتاتی ہیں آپ کے بچوں کے لیے بہتر چیز کیا ہے، آپ کا بچہ نہیں بتاتا، آپ ایز اے مدر بتاتی ہیں کیونکہ آپ کو بہتر پتہ ہوتا ہے. صحیح ہے. تو بالکل اسی طریقے سے ایک ایسی صاحب علم مجلس شورا کا کوالیفیکیشن دینی ضروری ہے. اور میں پھر کہہ رہا ہوں صرف مسجد سے آ سکتی ہے، وہ آئے گی یونیورسٹی سے بھی، کیوں نہیں آئے گی، 100% آئے گی، مگر وہ قرآن فہم ضروری ہیں. بالکل انہوں نے صحیح جواب دیا تھا کہ کیا یونیورسٹی پہ شیخ الحدیث نکالے گی. میں چاہ رہا ہوں کہ شیخ الحدیث کو قرآن کا اتنا فہم اور میتھمیٹکس کا اتنا فہم ضرور ہو کہ وہ میتھمیٹیشین کو کوالیفائی کر لے. یہ نہ کہ مجھے میتھ تم سے زیادہ آتی ہے، تمہیں میں نے میتھ سکھائی اس لیے کہ تم مجھ سے زیادہ جانو، مگر مجھے اتنی ضرور آتی ہے کہ میں تمہیں سورس بتا سکوں کہ بھائی اس کی ضرورت کیا ہے. یہ ہے عالم کی جو سورہ فاتر کے تھرو ڈائمینشنل سائیکالوجی ہمارے پاس ہونی چاہیے. اس ڈائمینشن سے ہونی چاہیے جو ہے نہیں، اللہ نے کہہ دیا کہ اس کے بغیر عالم نہیں. جی کالر لے لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام میم. جی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی ارباز اختر بات کر رہا ہوں لاہور سے. جی کیا سوال ہے؟ جی میرا ساحل صاحب سے سوال ہے. جی جی سر. جی سر سب سے پہلے السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر جی میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ کی بات کو جو ہے نا سمجھا کیوں نہیں جا رہا. جی میرا سوال ہے کہ آپ جو بھی بات کرتے ہیں عالم آپ سے لڑ پڑتے ہیں یا پھر جو بھی بندہ بات نہیں کر پا رہے، مطلب اب جو کیمسٹری کے اندر ہم سے بات کرتے ہیں اب وہی وہ گرامر کیوں نہیں یوز کرتے عالم کے لیے. میرا سر یہ سوال. آپ کی اور مدرسے کی اسٹوڈنٹ کی گرامر میں فرق ہے بیٹا، ایسے ہو نہیں سکتا. مگر 2 دن سے جو شیخ کے ساتھ میرا اللہ کی طرف سے ناطہ جڑا ہوا ہے، نہ ان کی کوئی اس میں وہ ہے پلاننگ نہ میری کہ ہم دونوں کہتے میں ادھر آ کے مجھے بھی اتنا ہی حیرت ہوئی کہ جو مجھے ان کو شاید ان کو دیکھ کے مجھے دیکھ کے ان کو ہوئی ہوگی کہ ہاں اللہ نے لکھا. اور دیکھیں دونوں دن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کاش یہ رویہ، یہ سوچ کا اینگل ہر خطیب، ہر عالم، ہر محدث کا ہو کہ بھائی سننے کے لیے تیار ہیں اور ہاں تم بھی ٹھیک ہو سکتے ہو. کل میں ان کے توسط سے پورے پاکستان کو بتاتا رہا ہوں کہ کاش اس طرح کا ایٹیٹیوڈ ہر عالم کا ہو تو ہم پوری قوم مسجد کی طرح لپکے گی کہ ہاں ہمیں بھی سنا گیا اور کیا پتہ ہم ٹھیک ہوں آپ غلط ہوں کا اندازہ یا کیا اسے کہتے ہیں اندازہ تو میں نے عربی کے سے لے لیا ہے، اس کی پرابیبلٹی رکھی ہوئی ہو. چل شیخ نے آیت سنائی سورہ جمعہ کی، میں نے کہا کہ سورہ جمعہ کی آیت کا ترجمہ میرے خیال صحیح ہے، تو انہوں نے کہا بالکل آپ کا خیال درست، زیادہ درست لگ رہا ہے کیونکہ یہاں پہ قرات کا لفظ آنا چاہیے تھا، تلاوت کا لفظ نہیں آنا چاہیے تھا اگر یہ والا اینگل رکھا جاتا. یہ آپ کو نہیں پتا شیخ، میں آپ کے وسیلے سے بتا رہا ہوں، یہ جو جتنے بھی قوم کے بچے بچیاں فون کر رہے ہیں، خدا کی قسم پولیس والا زیادہ آسان لگتا ہے ان کو اور مولوی زیادہ مشکل لگتا ہے. کیوں بلا اس دیوار کو وہ گرا ہی نہیں رہا کہ جو عام بندے. نہیں یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ ابلاغ دین کی تبلیغ اور دعوت کے لیے
جو دائی ہے، جو عالم ہے، خطیب ہے، مبلغ ہے، یہ اس کے فرائض میں شامل ہے کہ وہ اپنے ماحول کو سمجھے، اور جی من لم یعرف احوال زمانے ہی، بالکل جو اپنے زمانے کے حالات کو نہیں اچھی طرح پہچانتا، ان کی خبر نہیں رکھتا، وہ صحیح طور پر دعوت کے فرائض انجام کا فریضہ انجام نہیں دے سکتا۔